जिस मोड़ पे आज हम खड़े हैं, और यकीन रखें कि इसमें कोई एग्जैजरेशन नहीं है, जिस मोड़ पे हम खड़े हैं वो मार्च 2007 से ज्यादा खतरनाक मोड़ है। उस वक्त सिर्फ एक चीफ जस्टिस के खिलाफ रेफरेंस आया था, आज पूरे अदालती निज़ाम के खिलाफ रेफरेंस है। इसमें कोई शक नहीं कि जो 2007 में अली अहमद कुर्द ने या एतजाज एहसन ने वादा किया था कि रियासत होगी माँ के जैसी, हम उस वादे की तामील न होने पर अपना सर शर्म से जरूर झुकाते हैं। लेकिन दूसरी तरफ वो 2007 की तहरीक का वो खून सामने नजर आता है जो हमने अपनी आंखों से देखा है। शहरियार शहरी से मेरा पर्सनल इक्वेशन था, जो मलीर के वकला थे, जो साहिवाल के वकला थे, वो कुर्बानी, वो जद्दोजहद, वो इंशाअल्लाह कभी रायगां नहीं जाने देंगे। देखें, दो मुख्तलिफ ख्यालात हैं, एक ख्याल कॉमन भी है, वो ये ख्याल है कि, और ये बार की जद्दोजहद रही है कि जो अपॉइंटमेंट्स प्रोसेस है या अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस है, अदलिया की अपनी वर्किंग है, उसमें रिफॉर्म की ज़रूरत है। इस पे हम सब मुत्तफिक हैं कि किस तरह से सुपीरियर कोर्ट के जजेस को तैनात किया जाए। लेकिन रिफॉर्म की आड़ में एक हाइब्रिड, मैं इस तरमीमी बिल को, जो मैंने पहला ड्राफ्ट पढ़ा था जो 27 सफ़ात पे मुश्तमिल था, मैं इसको एक हाइब्रिड निज़ाम का प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर समझता हूँ। ये आपकी जद्दोजहद रही है, ये बार एसोसिएशंस की, ये इस्लामाबाद बार ने जो कन्वेंशन किया था उसकी आवाज़ है, ये पेशावर हाई कोर्ट बार के कन्वेंशन की आवाज़ है कि उसने एक डिफरेंस मेक किया है। वो 27 सफ़ात का मॉन्स्टर डॉक्यूमेंट अभी आपके सामने नहीं है, लेकिन जो है आपके सामने वो अब भी हम समझते हैं, उसको पढ़ने वाला इस एक दूसरे साल का LLB स्टूडेंट भी जो है इसी नतीजे पे पहुंचेगा कि ये अदलिया की इंडिपेंडेंस पे एक डायरेक्ट वार है। देखें, ये एक बड़ी तवील जद्दोजहद है। अदलिया की आज़ादी एक कंटिन्यूइंग मिशन है, ये कभी भी एक डेस्टिनेशन नहीं बनती, क्योंकि आज़ादी की अनलिमिटेड फ्रंटियर्स हैं। लेकिन इस मौके पे, इस वक्त रिफॉर्म की आड़ में ये कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज को लाना, उसका ये मतलब है कि अदलिया की आज़ादी की तहरीक को मेरी दानिश तो कम से कम 2/3 का धचका जरूर पड़ेगा। क्या क्रेडिबिलिटी होगी उस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की जिसको एग्जीक्यूटिव अपॉइंट करेगा, और उन हालात में जबकि जुडिशरी में एक सेल्फ एक पोलराइजेशन है, क्या क्रेडिबिलिटी होगी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के उन जज साहिबान की जो सुप्रीम कोर्ट से नहीं आते, लेकिन बाहर से जो है आप पे ला के वजीर आजम मुशारवा जो फेडरल कोर्ट के चीफ जस्टिस अपॉइंट होते हैं, उनसे आपको याद होगा पहले पैकेज में पूरी रिट जुरिस्डिक्शन को ही कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के नीचे कर दिया गया था। शुक्र है आपकी जद्दोजहद ने कुछ फल हासिल किया है कि अब वो इतना मॉन्स्ट्रस पैकेज आपके सामने नहीं है। लेकिन हैविंग सेड दैट, पानी इस आईनी तरमीम से भी सर से गुजर जाएगा, मेरी बात याद रखिएगा। मैं जो मुझसे आने वाले, सबसे पहले तो सिर्फ राबिया को सभी ओन करते हैं, मैं भी उन्हें एंडोर्स करता हूं और उनकी हर बात को एंडोर्स करता हूं। मैं आपके सामने इस कन्वेंशन के फ्लोर से 2 पॉइंट्स रखता हूं। नंबर 1 कि ये कन्वेंशन की ये डिमांड है कि पार्लियामेंट्री कमेटी आइन का मुसव्वदा पार्लियामेंट में पेश करने से पहले मुल्क के तमाम बार एसोसिएशंस को सर्कुलेट करे, उसे नेशनल असेंबली की वेबसाइट पे लगाए और ये मौका दे कि तमाम बार एसोसिएशंस और बार काउंसिल्स
اس پہ اپنا انپٹ دے سکیں. یہ ہمارا جمہوری حق ہے اور یہ پارلیمنٹیرینز کے سامنے رکھنی کوئی بہت بڑی ڈیمانڈ نہیں ہے. آئین ہمارا سوشل کانٹریکٹ ہے آپس میں, آپ کا میرا کانٹریکٹ ہے, میرا پارلیمنٹیرین کا کانٹریکٹ ہے. ایک ایلیمنٹری اسٹوڈنٹ آف لا بھی یہ جانتا ہے کہ کانٹریکٹ میں دو فریق ہوتے ہیں. سب سے بڑا فریق عوام پاکستان ہے اور ہم عوام کے ایک وہ سیکشن ہیں جن کا ڈائریکٹ نیکسس ہے رول آف لا سے. تو سب سے پہلے یہ کنونشن یہ ڈیمانڈ کرتا کہ پارلیمنٹری کمیٹی پارلیمنٹری 26 پروپوزڈ امینڈمنٹ بل اسمبلی میں پیش کرنے سے پہلے وہ تمام بار ایسوسیشنز اور بار کاؤنسلز کو سرکولیٹ کرے اور ان سے انپٹ لے. دوسرا, 2007 میں بھی ایک انکریمنٹل موبلائزیشن ہوئی تھی. آپ پہلے دن جا کے قائد اعظم کے مزار پہ جلوس نہیں نکالتے یہاں سے. آپ پہلے لارجر کنسنسس پیدا کرتے ہیں, آپ پہلے اپنی صفوں کو مضبوط کرتے ہیں, آپ پہلے اپنی پوائنٹ آف ویو کو تمام سیکشنز آف سوسائٹی میں لے کے جاتے ہیں. تو میری آپ سے یہ تجویز ہے کہ اس جمعرات کو 17 تاریخ کو جب SCO ختم ہو جاتی ہے تو پوری لیگل فٹرنیٹی وہ عدالت میں اپیئر ہوتے ہوئے ایک بلیک آرم بینڈ پہنے گی جس پہ لکھا ہوگا کہ آئینی پیکیج ریلیز کرو. جب یہ آئینی پیکیج ریلیز ہوتا ہے, ہمارا پروٹیسٹ رجسٹر ہوتا ہے, اس کے بعد بار کاؤنسلز اور وکلا کی قیادت جو الیکٹڈ قیادت ہے وہ ایک ریپرزینٹیٹو کنونشن بلائے. بار کی ایک ٹریڈیشن ہے, یہ قائد اعظم محمد علی جناح نے 1948 میں کراچی بار کے ممبران کو اسی پلیٹ فارم سے ایڈریس کیا تھا جہاں سے ہم سب لوگ آج یہاں کھڑے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ عامر وجاہد صاحب کی قیادت کے اندر, سیکرٹری بیگ صاحب کی قیادت کے اندر کراچی بار ہی یہ ذمہ لے, لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر بھی بیٹھے ہیں کہ جس دن ہماری پہلی ڈیمانڈ کے مطابق یہ آئینی پیکج جو ہے پارلیمنٹری کمیٹی سے نکلتا ہے وہ ایک ریپرزینٹیٹو کنونشن بلائیں, اس میں ڈفرنٹ شیپس آف اینڈ کلرز آف نمائندگان کو بلائیں, بوتھ پاسٹ اینڈ پریزنٹ, اور ایک جامع پروٹیسٹ تحریک کا فیصلہ کریں کہ کس شکل میں ہم نے اپنے رینکس کو کنسولیڈیٹ کرنا ہے. اس کے بعد کا ملک گیر کنونشن کب ہوگا, یہ آپ کے لیے ایک ڈو اور ڈائی سچویشن ہے. میری بات یاد رکھیے گا, اگر یہ پیکج جو سامنے نظر آ رہا ہے اگر یہی پیکج ہے تو آپ کا پیشہ بے معنی ہو جاتا ہے. رول آف لا ایک ایلیوزری کانسیپٹ رہ جاتا ہے. کانسٹیٹیوشن میں یہ آخری کیل ہوگا اور سویلین سپریمیسی یہ تو دور دور تک آپ کو نظر نہیں آئے گی. جو آج اس پیکج کو چیمپئن کر رہے ہیں وہی لوگ جو ہے انہی کے اوپر یہ پہلے استعمال ہوگا. ہم پارلیمنٹ کا ایز این انسٹیٹیوشن بے حد احترام کرتے ہیں. ہم اس بات کا بھی کم از کم میں اس بات کا بھی اعتراف کرتا ہوں کہ کبھی کبھی ہماری عدالتوں نے, ہماری عدلیہ نے, کبھی کبھی کیا اکثر ہماری عدالتوں نے اس فیلڈ میں ٹریسپاس کیا ہے جو ان کا آئینی مینڈیٹ نہیں ہے. ہم اصلاح کے خلاف نہیں ہیں لیکن ہم جوڈیشل انسٹیٹیوشن کو انڈرمائن کرنے کے ضرور خلاف ہیں, تھے, رہے ہیں اور ڈٹ کے مقابلہ کریں. جانے سے پہلے میں سیکرٹری صاحب نے فرمایا تھا کہ اس پلیٹ فارم سے ویلفیئر آف دا لائرز اور ویلفیئر آف دا بار کی بات نہیں ہوتی. تو بڑے مؤدبانہ گزارش ہے جناب سیکرٹری, ویلفیئر آف دا بار جو ہے وہ تب ہوگا جب وکیل ہوگا, جب بار ہوگا. پہلے آپ اسٹرینتھن کریں بار ایسوسیشن کو, اس پروفیشن کو. سامنے آپ کے ایک اتنا بڑا خطرہ, ایک اتنا اگلی مانسٹر جو ہے وہ سامنے کھڑا ہے.
अगर हमारे पेशे की बका होगी, अगर सिविलियन सुप्रीमेसी होगी, तो दिस विल फॉलो इन कोर्स, क्योंकि हम भी इस मुल्क के टैक्स पेयर्स हैं। वकला ही ने यह मुल्क बनाया था, वही कुर्बानी देते रहे हैं। तो मेरे ख्याल से इंशाअल्लाह पूरी बार की क़यादत माजी, आज की और मुस्तकबिल की, वो इसमें कोई डिस्प्यूट ही नहीं है कि हम सब वेलफेयर ऑफ द बार की लिए।